भारत ने एक बार फिर हठधर्मी की थाम ली है। भारतीय मीडिया के मुताबिक भारतीय टीम चैंपियंस ट्रॉफी के लिए पाकिस्तान का सफर नहीं करेगी। चैंपियंस ट्रॉफी में अभी तक जो चीजें हमारे सामने आ रही हैं कि भारत की शिरकत पॉसिबल नहीं नजर आ रही, कम नजर आ रही है। टी को मेजबानी जो है उसको मुहम्मा बनाकर रख दिया है और ना वो अपनी टीम पाकिस्तान भेजना चाहता है और ना ही उसे ये मंजूर है, यानी इंडिया की बात हो रही है कि इवेंट दो मुल्कों में हो। तो इश्यूज जो है वो शदीद किस्म के हो रहे हैं। ना खेलेंगे ना खेलने देंगे। एग्जैक्टली वही वाला सीन। जय शाह उन्होंने अपने तौर पे ये फैसला कर लिया है कि जनाब इंडिया की टीम पाकिस्तान नहीं आएगी। जो भारतीय क्रिकेट बोर्ड है वो किसी सूरत में ये नहीं चाहता कि पाकिस्तान जो है वो चैंपियंस ट्रॉफी 2025 होस्ट करे, और चैंपियंस ट्रॉफी 2025 अगर पाकिस्तान होस्ट नहीं कर पाएगा तो फिर जनाब जो पाकिस्तान का एक ख्वाब है कि वो वर्ल्ड कप को होस्ट करें, वो भी अधूरा रह जाएगा। ये देखें, अगर इंडिया बहादुर मना कर देता है तो बहुत ही मुश्किल होगा। अगर नरेंद्र मोदी साहब कह देते हैं, उनका क्रिकेट बोर्ड मना कर देता है तो कोई चांस नहीं है। जनरेट करते हैं और बाकी टीमें जो हमारे जैसी पाकिस्तान जैसी छोटी टीमें हैं या कोई और आप क्रिकेट बोर्ड ले लें, उनके मुकाबले में वो बहुत ज्यादा उनके पास पैसा है और वो चाहते हैं कि बाकी बोर्ड्स भी उनकी मनमानी जो है उनकी मनमानी बाकी बोर्ड्स के ऊपर भी चले और वो दबा के रखें बाकी प्लेयर्स को, बाकी टीमों को, बाकी बोर्ड्स को अपने अंडर जो है दबा के रखें, और वो हमेशा से करते आए। जहां तमाम क्रिकेट बोर्ड की बात करते हैं वो सारे तो बीसीसीआई से कहीं ना कहीं कोई ना कोई फेवर ले रहे होते हैं, तो कौन आवाज उठाएगा? पीसीबी के अकेले आवाज उठाने से तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये बात तो हमने माजी में डिस्कस की है कि जी सारी क्रिकेट बोर्ड कहीं ना कहीं कोई ना कोई फायदा ले रहे हैं बीसीसीआई से। अब वही वाली बात है, लक्ष्य भी अब कैसे चलेंगी दुकानें? अब इंडिया ने मना कर दिया, पाकिस्तान में कौन देखेगा भाई? असल में मुसीबत ये है कि कुछ गवर्नमेंट का प्रेशर भी बड़ा है, मुसलमानों के खिलाफ भी इन लोगों के बड़ा वो चक्कर तुम्हें पता है जो इंडिया में चल रहा है। तो बहुत सारी ऐसी चीज, फिर इनके पास पैसा बहुत है। आईसीसी मेरे ख्याल को 70% पैसा तो इंडिया जनरेट करके उनको देता है, इसलिए आईसीसी भी कुछ नहीं कर सकता। बहुत बुरी सिचुएशन। सवेरा आप ये मोदी की हुकूमत जब से आई है ना, इसमें क्या कोई आप पाकिस्तान की फेवर या उनसे कोई उम्मीद नहीं रख सकते कि वो कोई ऐसी चीज करेंगे जिससे पाकिस्तान को फायदा हो। सिंपल इज दैट। वो जब से आया रिकॉर्ड। दोस्तों, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के इस समय हाथ पैर के साथ साथ सांस भी फूल चुकी है। जिस तरीके से खबरें निकल आ रही है भारत से कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो होस्टिंग करना चाहता है चैंपियंस ट्रॉफी 2025 की, उसमें भारत शामिल नहीं होगा। यानी कि बीसीसीआई भारत की टीम को नहीं भेजेगा 2025 ट्रॉफी में पाकिस्तान खेलने के लिए। इससे सिर्फ एक मूव से पाकिस्तान को करोड़ों रुपए का नुकसान होगा, कि जितना भी चैंपियंस ट्रॉफी से पैसा आना है वो सारा का सारा भारतीय ऑडियंस की जेब से आना है। और भारत की जो क्रिकेट कमेटी या कहें कि बीसीसीआई जो है वो नहीं चाहती कि भारत की बॉटम लाइन ये और सच्चाई ये है कि मनी टॉक्स, इंग्लिश में कहते हैं मनी टॉक्स, उर्दू में कहते हैं पैसा बोलता है भाई। जिसकी लाठी उसकी बहस, पैसा उनके पास है, वो जो चाहे कर ले और तो कोई कुछ भी नहीं कर सकता। किसी के अंदर सिर्फ क्या इंडिया या पाकिस्तान नहीं है, इसी टाइम में प्रेशर डालेगा कि भाई हमें भी रेवेन्यू जनरेट होता है, चलेंगे। आप अपने वोटिंग के साथ जाए ना, अगर आपके साथ वोट होंगे तो लोग फैसला कर देंगे। क्यों नहीं करेंगे? इंडिया को पाकिस्तान आना चाहिए। इंडिया ने जो ये खेलने आने से माजरत कर ली है, जो उनके सेक्रेटरी हैं जय शाह, उन्होंने अपने तौर पे जो है ये फैसला कर लिया कि इंडिया की टीम पाकिस्तान नहीं आएगी। यार इनको मारो गोली, इनको इतनी लिस्ट क्यों करा रहे हो, मुझे नहीं समझ आती। अगर आईसीसी भी इनके नीचे लगा हुआ है, अगर एशिया क्रिकेट काउंसिल भी इनके नीचे लगी हुई है, तो आप लोग, मुझे नहीं समझ आती कि इनके पीछे लगने की क्या जरूरत। नहीं खेलते तो जन्म में जाएगा, नहीं खेलते तो ना खेले। मैं तो यही कहूंगा, और मैं क्या कह सकता हूँ। अब आप उनको फोर्स तो नहीं कर सकते ना। बाकी ये है कि ये गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट लेवल के ऊपर बात होती है। आईसीसी को चाहिए वो अपना रोल प्ले करे। हमें देखो ना कितना नुकसान होगा अगर इंडिया नहीं आता, तो फायदा क्या हुआ यहाँ कप कराने का। अभी हमारी गवर्नमेंट में तो देखो ना, अभी तक डिस्टेबलाइज है ना, अभी तो कुछ पता नहीं कि कौन क्या चला रहा है। ठीक है, तो जब तक लेकिन मैं ये समझता हूँ तो बहुत इनके पीछे भागने की जरूरत नहीं है। सर ये जो डिसीजन आया है, घमंड है, और एक ना एक दिन तो वो मतलब घमंड जो है ना वो नीचे तो उतरेगा। असल में मुसीबत ये है कि कुछ गवर्नमेंट का प्रेशर भी बड़ा है, मुसलमानों के खिलाफ भी इन लोगों के बड़ा वो चक्कर तुम्हें पता है जो इंडिया में चल रहा है। तो बहुत सारी ऐसी चीज, फिर इनके पास पैसा बहुत है। आईसीसी मेरे ख्याल को 70% पैसा तो इंडिया जनरेट करके उनको देता है, इसलिए आईसीसी भी कुछ नहीं कर सकता। तो सारे उनके गुलाम बने हुए हैं, तो फिर आप क्या कर सकते हैं? ठीक है, हमें तो काफी उम्मीदें हैं कि इंडिया आएगा, विराट कोहली साहब हो गए और रोहित शर्मा, क्योंकि हमारे पाकिस्तानी भाई भी गए हैं और उनको भी चाहिए, आना चाहिए। इसलिए हमें यही बता रही है, ठीक है ना। और वरना बीजेपी की हुकूमत पहले भी रह चुकी है, पहले भी प्राइम मिनिस्टर्स वगैरह आए हैं, बड़े अच्छे रिलेशनशिप, लेकिन मैं सिर्फ स्पेसिफिक इस मोदी की बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो मुझे तो कोई उम्मीद नहीं है। और से डिमांड की है कि बीसीसीआई से एश्योरेंस लेके दें हमें कि जो चैंपियन ट्रॉफी है उसमें इंडिया की टीम पाकिस्तान में लाजमी आएगी, क्योंकि हम जो है वो अपने जो स्टेडियम से हमको अपग्रेड करने जा रहे हैं। तो ऐसा ना हो कि हम जो है दुल्हन को तैयार करके रख लें और इंडिया से जो बाराती ना आए। इस वजह से हमें पहले एश्योरेंस चाहिए कि
انڈیا کی ٹیم پاکستان میں چیمپئن ٹرافی کھیلنے کے لیے آئے گی. تو جناب میں نے تو ٹویٹ کیا #، روک سکو تو روک لو، چیمپئنز ٹرافی پاکستان میں ہوگی. آپ ڈی این اسپورٹ پہ جتنا مرضی آج مجھے جو ہے نا انڈیا سے لکھ دیں، کچھ نہیں ہونے والا. انڈیا ادھر آئے گا یا واک اوور دے گا، کوئی ہائبرڈ ماڈل نہیں ہوگا. چونکہ یہ آپ نے کہا تھا آئی سی سی میٹنگ میں کہ ایک منٹ، یہ آپ نے کہا تھا BCCI نے کہ ورلڈ کپ کا کوئی ہائبرڈ ماڈل نہ بنا ہے، نہ بن سکتا ہے اور نہ بننے دیا جائے گا. Same goes for you India and Pakistan. Champions Trophy will be in Pakistan. Tanveer. The reality of the matter is کہ انڈیا کی جو کمپنیز ہیں وہ 70% ریونیو ICC میں لا رہی ہیں. اب جب اتنا ریونیو لے کے آئیں گے تو انڈیا obviously اپنا شور شرابہ کرے گا، کسی امیر کریں گے، اور دوسری جو ٹیمز ہیں تو obviously انہیں سپورٹ انڈیا کو ہی کرنا ہے. ٹھیک ہے نا، تو وہ تو ڈیفینیٹلی ہے. نمبر 2 ایک اور بڑا امپورٹنٹ پارٹ ہے کہ دیکھیں ایز اے ٹیم آپ کا بورڈ کو اسٹرانگ ہونا چاہیے کہ وہ آسٹریلیا، انگلینڈ، بنگلہ دیش ان سب سے اپنے تعلقات اسٹرانگ رکھیں تاکہ جب ایسی کوئی کالز ہوں تو وہ سب یونائٹڈ ہوں اگینسٹ انڈیا کی. یہ غلط ہے. آپ جو ہے وہ پالیٹکس کو اور کرکٹ کو اسپورٹس کو الگ رکھیں. تو آپ چھوڑ دیں. سب سے بڑی بات ہے آپ کے پاس چیمپئن ٹرافی، آپ کے پاس کرکٹ کب آئے گی؟ اگر رمیز راجا جس نے بھی کوشش کی اور اب جا کے آپ کی ٹیم آنا شروع ہوئی ہیں، آسٹریلیا آئی، انگلینڈ آئی، ویسٹ انڈیز آئی، تو یہ سب ٹیمیں آ رہی ہیں نا، کھیل رہی ہیں نا. اس کے بعد چیمپئنز ٹرافی ہوگا وہ بھی چھوڑ دیں گے، وہ نیوٹرل کریں گے. تو ہمارے ملک میں کرکٹ کب آئے گی؟ تو پاکستان بورڈ نیڈس ٹو بی ریئلی اسٹرانگ ہیئر. obviously ڈپلومیٹک چینل ہے ہمارے پاس، ہماری بیکنگ تھوڑی سی ویک ہے، ہم انڈرسٹینڈ کرتے ہیں، پیسوں کا چیلنج ہے، بالکل ٹھیک ہے، بٹ وی نیڈ ٹو ہیو پراپر اسٹریٹجی کہ ہم جا کے ڈپلومیٹک چینل بھی کھولیں، ان سے بات کریں کہ بھائی یہ کیا حرکت ہے. اور اینڈ آف دی ڈے اگر وہ زیادہ شور کرتے ہیں ٹھیک ہے نا. آپ کو لگتا ہے کہ آڈینس کا پیسہ، بھارتیوں کا پیسہ پاکستانیوں کے پاس جائے، جس سے کہ پھر وہ وہی کرے جو وہ آلریڈی کرتے آئے ہیں اتنے سالوں سے. ایسے میں جو جے شاہ نے ڈیسیجن لیا ہے، جو بھارت کی طرف سے BCCI نے ڈیسیجن لیا ہے، قابل تعریف ہے اور اچھا ڈیسیجن ہے، جس کا کہ پاکستان میں کافی ویرودھ ہو رہا ہے کہ بھارت کی ٹیم پاکستان میں کیوں نہیں کھیلنے آئے گی. پاکستان کی ٹیم بھارت میں کھیلنے آئی تھی ورلڈ کپ میں، اس لیے بھارت کو بھی پاکستان میں کھیل کے آنا چاہیے. یہ پاکستانیوں کا لوجک ہے. ایسے میں اس لوجک کا ایک ہی جواب ہے کہ اس لوجک کو آپ اپنے پاس رکھو. فی الحال جو خبریں نکل کے آ رہی ہے اس کے اکارڈنگ یا تو چیمپئنز ٹرافی پوری کی پوری شفٹ کی جائے گی. چیمپئنز ٹرافی ICC کا ایونٹ ہے اور اس کا کوئی بھی ہائبرڈ ماڈل نہیں ہوگا. یا تو پوری کی پوری چیمپئنز ٹرافی کسی اور دیش میں ہوگی. اگر ICC چاہتا ہے کہ اس کو چیمپئنز ٹرافی سے، یا پاکستان چاہتا ہے کہ اس کو چیمپئنز ٹرافی سے 4 پیسے ملے، تو چیمپئنز ٹرافی کا پورا ایونٹ پاکستان کے باہر ہوگا، یا پھر بھارت اس میں نہیں جائے گا اور اسے چیمپئنز ٹرافی کی جو ریلیونس تھی وہ ختم ہو جائے گی. اس میں پیسہ ہی نہیں بنے گا. پاکستان جو اپنے گراؤنڈ اور اسٹیڈیم ریڈی کروائے گا چیمپئنز ٹرافی کے لیے، اس کا پیسہ ہی پورا نہیں ہوگا اگر بھارت چیمپئنز ٹرافی 2025 میں پاکستان کھیل کے آتا ہی نہیں ہے. تو ایسے میں پاکستان دھرم سنکٹ میں پھنسا ہوا ہے کہ اگر وہ بھارت بلاتا ہے، یعنی کہ اگر بھارت نہیں جاتا، پاکستان چیمپئنز ٹرافی اکیلا ہوسٹ کر کے صرف اپنی ایگو کو ہی سیٹسفائی کر سکتا ہے، وہ بھی ملینز آف ڈالرز خرچ کر کے، جو کہ پاکستان کرنے کی استھتی میں بالکل بھی نہیں. تان وہی بات ہے، بھکاری دیش ہے. ایسے میں ان کے پاس آلریڈی پیسے نہیں ہیں اپنا قرضہ چکانے کے لیے، تو یہ چیمپئنز ٹرافی ہوسٹ کر کے صرف اپنی ایگو کو سیٹسفائی کرنے کے لیے کیسے کر سکتے ہیں؟ بالکل ہی فائنینشلی بیوقوفی والا ڈیسیجن ہوگا بھارت کے بغیر چیمپئنز ٹرافی پاکستان میں ہوسٹ کرنے کا. اور اگر پاکستان چاہتا ہے کہ بھارت آئے اس چیمپئنز ٹرافی 2025 کے ایونٹ میں، پاکستان کو چاہیے کہ وہ چیمپئنز ٹرافی کسی اور دیش میں پاکستان کے باہر ہوسٹ کرے، تبھی پاکستان پیسے بنا سکتا ہے چیمپئنز ٹرافی سے. اور میرا دل کہہ رہا ہے کہ پاکستان، آپ چاہے اتنا ہی ان کو کہہ لو، پاکستانی جو ہے وہ چیمپئنز ٹرافی پاکستان کے باہر ہی کریں گے. پاکستان کرکٹ بورڈ جو ہے اسے پیسوں کی ڈائر نیڈ ہے اس سمے. پاکستان کرکٹ بورڈ پیسوں کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے. پاکستانی چیمپئنز ٹرافی پاکستان کے باہر کریں گے اور اس میں بھارت شامل ہوگا. پر آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا. ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں. اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کا آئیکن پہ کلک کر دیں تاکہ آپ کو اگلی ویڈیو کی نوٹیفکیشن سب سے پہلے مل